बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कहते हैं मुबशर मुगल, और आज के इस वीडियो सेशन में जिस मौजू के ऊपर बात करनी है वो है लोग क्या सोचेंगे। ये एक ऐसा रोग है, ये एक ऐसी बीमारी है जो अगर इंसान को लग जाए तो इंसान आगे नहीं बढ़ सकता। यानी अगर हम ये जुमला बोलते हैं कि बी अनस्टॉपेबल या रुके मत, चलते रहें, मुसलसल कोशिश करते रहें, तो ये जुमला उसके लिए ज़हर कातिल है। चूँकि ये जुमला आपको कभी भी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ने देगा कि लोग क्या सोचेंगे। जब तक आप इस बीमारी को अपने आप से दूर नहीं करेंगे तब तक ज़िंदगी में कोई बड़े से बड़ा आप काम नहीं कर सकते। इवन बड़े से बड़ा तो क्या, छोटा काम भी आप नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आप लोगों की सोच के ताबे हो गए। आप घर से निकलते हैं तो आप ये सोच रहे हैं कि लोग क्या सोच रहे हैं, और यकीन करें जो अगला बंदा होता है वो भी यही सोच रहा होता है कि लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे। जिस तरह वो सर संदीप महेश्वरी अक्सर ये बोलते हैं कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। इससे बड़ी कोई इस दुनिया में बीमारी नहीं है। साइकोलॉजिकल, मेंटली और फिर बाद में फ़िज़िकल भी इंसान को इतना डैमेज कर देती है कि इंसान किसी काम का नहीं रहता। चूँकि इंसान के अंदर सेल्फ डाउट आ जाता है, यानी वो अपने ऊपर ही शक करना शुरू कर देता है, अपनी एबिलिटीज़ के ऊपर ही शक करना शुरू कर देता है, और उसके बाद फिर एहसास कमतरी का शिकार होकर कहीं किसी कोने में बैठ जाता है, रोता धोता है, या फिर बहुत सारी चीज़ों को क्विट कर जाता है। जब वो बहुत सारी चीज़ों को क्विट करता है तो अल्टीमेटली उसका नुकसान ये होता है कि उसके सारे ख्वाब जो ज़िंदगी में उसने देखे होते हैं वो अधूरे रह जाते हैं। अब सवाल ये है कि ये बीमारी तो इस दुनिया में बड़ी आम सी है, इस मुआशरे में हर बंदा यही सोच रहा है, और लोग सम टाइम जो है आपको वैल्यू नहीं देते, लेकिन सम टाइम जब आप कुछ करने जा रहे होते हैं तो आपकी मुखालफत करते हैं। और ये जो जुमला आप कहते हैं कि लोग क्या कहेंगे, तो लोग बहुत कुछ कहते भी हैं। तो किस तरह इन लोगों की बातों से बचा जाए, किस तरह इस रोग से बचा जाए, सो डैट कि हमारी जो ज़िंदगी है उसमें हकीकी खुशी आ सके। क्योंकि जब तक ये जुमला हमारे ज़हनों में है तब तक तो हम खुश नहीं रह सकते, या हकीकी खुशी हमारे नज़दीक नहीं आ सकती। जिस दिन हम इस जुमले को अपने दिमाग से निकाल देंगे या इस तरह की बातें अपने इर्द गिर्द आने ही नहीं देंगे, उस दिन हम हकीकी खुशी भी हासिल करेंगे और जो हमारा ड्रीम था वो भी हासिल करेंगे। तो इस सवाल के ऊपर आ जाते हैं कि इसको कैसे ख़त्म किया जाए। सबसे ज़्यादा हम जो गलती करते हैं वो ये होती है कि हमारे माइंड के अंदर या हमारी पर्सनैलिटी के अंदर कुछ खाली जगह मौजूद होती हैं और उसको हम फिल नहीं करते, खुद फिल नहीं करते। तो फिर क्या होता है, वो खाली स्पेस लोग आके फिल करते हैं, और लोग वहाँ पे कोई अच्छी चीज़ें फीड नहीं करते, वहाँ पे गंदगी फेंक रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह आप कहीं किसी मोहल्ले में जाएं, बहुत अच्छा भी मोहल्ला हो, वहाँ पे खाली प्लॉट पड़ा हुआ हो, तो लोग उसका क्या हशर करेंगे। लोग वहाँ पे कचरा फेंकेंगे, वहाँ पे गंद फेंकेंगे, और कुछ अर्सा बाद आप देखेंगे वहाँ पे बदबू पैदा हो जाएगी। बिल्कुल इसी तरह जब इंसान का दिमाग खाली होता है तो वो शैतान का घर बन जाता है, उसमें बहुत सारे लोगों की राय आना शुरू हो जाती है। जब आप थोड़ी सी भी लोगों को स्पेस देना शुरू करते हैं तो फिर लोग आपको फीड करते हैं, और फिर वो बात कि लोग क्या सोचेंगे आपके दिमाग में घर कर जाएगी। लोग जो कुछ कहेंगे उसका आपके ऊपर असर होना शुरू हो जाएगा। आपने बेहतरीन ड्रेसिंग की भी, आपको पसंद है, किसी एक बंदे ने ये कह दिया कि नहीं जी ये तो अच्छी नहीं लग रही, और 10 बंदों ने कहा कि अच्छी लग रही है, फिर भी आपके दिल में, आपके दिमाग में वो एक बंदा चलता रहेगा। आप अपने एम के ऊपर वर्क कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो, 2 बंदे कहते हैं कि आप कामयाब हो जाओगे, एक बंदा आके कहता है कि आप नाकाम हो जाओगे, तो आपके दिल में वो नाकामी वाला अंसर जो है वो गालिब आ जाएगा। यूँ आपका वो जो कंसंट्रेशन थी या जो वो फोकस था वो मुतासर होगा। तो इस फोकस को बरकरार रखने के लिए, इस कंसंट्रेशन पावर को बढ़ाने के लिए आपको अपने दिमाग को मुकम्मल तौर पर फिल रखना होता है। अब फीलिंग से क्या मुराद है कि उसकी बेस बनानी होती है। बेस कैसे बनेगी कि आप अपनी आप को एक मकसद दे दें, एक डायरेक्शन दे दें, और बिल्कुल वो डायरेक्शन वाज़ेह हो, और उसमें जब आप अपने आप को वो मकसद या वो गोल दे रहे हैं तो एक बात बिल्कुल क्लियर कर लें कि कोई जो मर्ज़ी सोचता रहे, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि मुझे ये काम करना अच्छा लगता है, मुझे इसमें जो है वो लुत्फ़ आता है, मेरी ज़िंदगी इससे बेहतर होगी, लिहाजा मैंने ये करना है। अगर मैं कामयाब होता हूँ तब भी, अगर मैं नाकाम होता हूँ तब भी, लोग इसको अच्छा समझें तब भी, लोग इसको बुरा समझें तब भी। और ये तब होगा जब आप अपने इर्द गिर्द एक ऐसा दायरा बना लेंगे कि लोग जो मर्ज़ी कुछ कहते रहेंगे वो उस दीवार के साथ या उस दायरे के साथ टकरा के बाहर गिर जाएगा। या एक और वो हम अक्सर कहते होते हैं कि एक कान से सुनो, दूसरे कान से निकाल दो, तो आप लोगों की बातों का असर नहीं लेंगे। या इसको यूँ कह लें कि बुज़ुर्ग कहते होते हैं
کہ سنو سب کی کرو اپنی، تو سنتے آپ سب کی ہیں، جو کوئی مشورہ دینے آتا ہے وہ مشورہ بھی لیتے ہیں، لیکن آپ نے آلریڈی اپنے آپ کو ڈائریکشن دی ہوئی، آپ آلریڈی اپنے ایم پہ کلیئر ہے، آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ جب آپ پہلے سے یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے ہو کہ آپ کو کیا کرنا ہے، لوگ باتیں کریں گے اس سچویشن میں کیا کرنا ہے، لوگ جب آپ کو تانے ماریں گے اس سچویشن میں کیا کرنا ہے، یعنی پہلے ہی پرو ایکٹیو جس کو کہتے ہیں وہ آپ ہیں، تو پھر کوئی آپ کا وہ خالی سپیس ہوگی نہیں، کسی کو موقع ہی نہیں ملے گا، لہٰذا آپ متاثر نہیں ہوں گے۔ دوسری اس میں سب سے عام چیز ہوتی ہے کہ اپنے سیلف کانفیڈنس کو بڑھائیں، اور سیلف کانفیڈنس بھی یاد رکھیں گے تب بڑھے گا جب آپ اپنے اس ایم کے اوپر، اس گول کے اوپر ورک کر رہے ہوں گے، مسلسل ورک کر رہے ہوں گے۔ اور ورک کیسے کریں گے کہ جب آپ ٹوٹلی کلیئر ہیں اباؤٹ یور ڈیسٹنی، جب آپ کے دماغ کے اندر پلان اے بی سی نہیں ہے۔ ہمیشہ یہ میں بات کہتا ہوتا ہوں، صرف ایک پلان ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ کامیاب ہونا ہے یا ناکام ہونا ہے، مجھے کرنا یہی ہے۔ اور جب مقابلہ آپ لوگ کرتے ہیں تو خود کے ساتھ کیا کریں، جب دوسروں کے ساتھ کریں گے تو یقیناً آپ کو لگے گا کہ میں تو ابھی بہت پیچھے ہوں۔ اب میں ایک کرکٹر ہوں اور میں عام گلی محلے کے کرکٹ کھیلتا ہوں، اور میں بابر اعظم کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرنا شروع کر دوں، اگر میں بالر ہوں شاہین افریدی کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرنا شروع کر دوں، تو کیا ہوگا؟ کیا مجھے ڈسکریج ہی نہیں ہوگی؟ کیا سیلف ڈاؤٹ نہیں بڑھے گا؟ کیا میرے اندر احساس کمتری نہیں آئے گی؟ یقیناً آئے گی۔ مجھے جو گزرا ہوا دن ہے اس کے ساتھ کمپیئر خود کو کرنا ہے، سو دیٹ کہ میں آگے بھی بڑھ رہا ہوں اور مجھے کبھی سیلف ڈاؤٹ کے ساتھ پلہ بھی نہ پڑے اور میں کامیابی کی طرف جاؤں۔ اس میں وہ ایک بڑی زبردست بات بزرگ کرتے ہوتے ہیں کہ برانڈ بنے، لیکن برانڈ بننے کے لیے وہی چیز کہ خالی سپیس آپ نہیں چھوڑیں گے، ویژولائز کرتے رہیں گے۔ اور ویژولائز کیا کریں گے؟ سوچیں گے کیا کہ آپ کا جو مقصد ہے وہ ٹرو ہو رہا ہے، وہ صحیح ہو رہا ہے، آپ صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہو۔ اور یاد رکھیں، جس شخص کی جتنی زیادہ مخالفت ہوتی ہے وہ شخص اتنا زیادہ سچا ہوتا ہے۔ اس مائنڈ کو ضرور دماغ میں رکھنا ہے۔ جب بھی آپ کی مخالفت ہو، جب بھی لوگ تانے مارے، جب بھی وہ آپ کے دماغ میں آئے کہ لوگ کیا کہیں گے، تو تب یہ سوچنا ہے کہ سب سے زیادہ میری مخالفت ہونی تب ہے جب میں سچا ہوں۔ لیکن اس کے اندر وہ پیشنس، صبر کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ جب آپ کوئی بھی چیز سیٹ کرتے ہیں تو صبر کے ساتھ آگے بڑھیں، شکر ادا کرتے رہیں، لوگوں کا بھی شکریہ ادا کریں، لوگوں کو فیل نہ کرائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں، لوگوں کو محسوس نہ کرائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں۔ لوگ جو مرضی کہتے رہیں اس کو ہنسی خوشی سنیں اور زندگی میں آگے بڑھے۔ وہ اقبال کہتے ہیں نا کہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر۔ اور پھر کسی چیز کے ساتھ مسلسل جڑے رہنے کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ، یعنی کوئٹ نہ کریں، کسی چیز کو ہار مت مانیں، کسی چیز کو سٹاپ مت کریں۔ وہ جو کہتے ہیں نا ڈونٹ سٹاپ، تو رکے مت، چلتے رہیں۔ لوگ جو کچھ مرضی کہتے رہیں، جس طرح کا مرضی ہے ان کا ریئیکشن آئے، آپ کو فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ آپ کو صرف اس چیز سے فرق پڑنا چاہیے کہ آپ کی امپروومنٹ ہو رہی ہے، آپ بہتر ہو رہے ہوں، جو آپ کا گزرا ہوا دن تھا اس سے آج کا دن بہتر ہے۔ اگر یہ کام آپ کر رہے ہیں تو آپ زندگی میں کامیاب ہیں۔ وہ ایک چیز چھوٹی سی میں نے خود لکھی، وہ آپ کو سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ اپنی ناکامی کو تو اختتام نہ سمجھ، جو اکثر ہم کوئٹ کر جاتے ہیں، اپنی ناکامی کو تو اختتام نہ سمجھ، ہو جا محو مگر اس کو اختتام نہ سمجھ، تیری کشتی کو مل جائے اگر کنارہ، تیری کشتی کو مل جائے اگر کنارہ، اس کو راستہ سمجھ مگر اختتام نہ سمجھ۔ کسی بھی چیز کو اپنا اختتام نہ سمجھے۔ جب بہت زیادہ پریشر آئے تب بھی رکے مت، کوئٹ مت کریں۔ اور سب سے بڑھ کے اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اچھے نہیں ہو، آپ کام نہیں کر رہے ہو، ڈفرینٹ آپ کی متعلق رائے دے، تو آپ سمجھیں کہ یو آر بیکمنگ سکسیزفل۔ اس روگ کو اپنی زندگی کے اندر کبھی بھی مت آنے دیں کہ لوگ کیا سوچیں گے یا لوگ کیا کہیں گے۔ ایٹ دی اینڈ زندگی میں دیکھیں گے لوگ صرف ایک جملہ بولیں گے اور وہ کہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جب بھی آپ کسی بڑے شخص سے ملیں تو وہ آپ کو ایک بات بڑی کلیئرلی بتائے گا
کہ لوگ جو ہیں جب آپ کامیاب ہوں گے تو آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جب آپ ناکام ہوں گے تو آپ کے بیہائنڈ پہ آپ کے خلاف باتیں کریں گے، آپ کے خلاف تانے ماریں گے، آپ کو اچھا نہیں سمجھیں گے، انہوں نے آپ کے خلاف باتیں کرنی ہی ہیں۔ صرف اس وقت وہ آپ کو ساتھ دیں گے جب آپ کامیاب ہوں گے، سوائے وہ شخص جو آپ سے بہت محبت کرتا ہے یا جو آپ کا اپنا ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو یا نہ ہو، باقی کوئی شخص آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا، خاص طور پر مشکل وقت میں۔ تو مشکل وقت میں کوئی بھی خالی سپیس لوگوں کو مت دیں، کوئی بھی کمزوری لوگوں کو مت بتائیں، زندگی میں آگے بڑھتے رہیں، آپ انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ فی الحال اس سیشن سے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔